बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मदीना वो मुबारक शहर है जो हमारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर था और मुतादिद सहाबा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक भी यहीं पर है। हर मुसलमान का दिल चाहता है कि जब भी हम उम्रा करने जाएं तो मक्का से वापसी पे हम मदीना से ज़रूर होके जाएं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर सलाम करें और यहाँ पे मस्जिद नबवी में भी आकर हम नमाज अदा करें। आज हम आपको मदीना की 10 बेहतरीन ज़ियारतों का बताएंगे, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि पहली बार उम्रा या हज करने जा रहे हैं। तो जब वो मदीना जाएंगे तो उनके लिए आसानी होगी ये वीडियो देख के कि कौन कौन सी ज़ियारतों पर उन्होंने जाना है। सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबवी। मस्जिद नबी में एक नमाज़ पढ़ने का 1000 नमाज़ पढ़ने के बराबर सवाब है, जैसे कि सही हदीस में आता है। इसी तरह कई उलमा कराम इसके बारे में कहते हैं कि 10,000 भी और कई 50,000 भी कहते हैं। अल्लाह बेहतर जानता है। असल में हम सब नमाज वहाँ पे यहाँ किस लिए अदा करते हैं, क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे नमाज़ अदा करते थे और यहीं पे रोज़ा रसूल भी है। और जो अब जहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा है, अब वो पहले हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का हुजरा हुआ करता था। और जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मेरे मिंबर से मेरे घर तक का जो हिस्सा है वो जन्नत का एक टुकड़ा है, यानी जिसको अब हम रियाजुल जन्ना कहते हैं। और हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो जब भी मस्जिद नबी में आए वो यहाँ पे रियाजुल जन्ना में ज़रूर जाए, यहाँ पे आके नवाफिल अदा करे और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ढेरों दुरूद पाक पढ़े। मस्जिद नबी बहुत ही खूबसूरत बनाई गई है और रियाजुल जन्ना उससे भी ज़्यादा खूबसूरत बनाया गया है। और यहाँ पे मर्दों और औरतों के रियाजुल जन्ना में दाखिले की मुख्तलिफ़ औकात हैं। जितनी अब मस्जिद नबी बरी कर दी गई है, इतना पहले मुकम्मल मदीना हुआ करता था। यानी पहले मस्जिद नबी से भी इतनी थी जितना रोज़ा रसूल, जितना रियाजुल जन्ना है अराउंड इतना ही मस्जिद नबी हुआ करती थी। लेकिन अब उसकी तमीर, क्योंकि मुसलमान बहुत ज़्यादा हो गए हैं और बहुत ज़्यादा हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में आते हैं, इसलिए मस्जिद को बहुत वसअत दी गई है, बहुत बड़ा किया गया है। और जितनी अब कुल मस्जिद नबवी है, इतना इससे भी शायद छोटा पहले मदीना हुआ करता था। मस्जिद नबवी के साथ 3-4 और भी ज़ियारतें हैं जो कि मस्जिद नबवी के बिल्कुल साथ हैं, जैसे कि जन्नतुल बकी, जहाँ पे तकरीबन 10,000 सहाबा और अहले बैत मदफून हैं, जैसे कि हज़रत आयशा, हज़रत उस्मान, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत हुसैन बिन अली और भी बहुत से अहले बैत और सहाबा यहाँ मदफून हैं। इसी तरह यहाँ पे हज़रत बिलाल की मस्जिद भी है जो कि मस्जिद नबवी से 5 मिनट के फ़ासले पर है। और मस्जिद नबवी से रोज़ा रसूल के गेट वाली साइड पे अगर हम बाहर आएँ तो वहीं पे मस्जिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ है, जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ अदा करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने भी अपने दौरे अहद में वहीं पे ईद की नमाज़ अदा की। उसके साथ ही मस्जिद गमामा है जो कि एक खुला मैदान था, जहाँ पे ईदैन की नमाज़ इस खुले मैदान में अदा की जाती थी। अब वहाँ भी मस्जिद बन गई है। उसके साथ ही हज़रत अली की मस्जिद है, फिर उसके साथ ही हज़रत उस्मान की भी मस्जिद है। यानी 4-5 ज़ियारतें। तो जब आप मदीना मस्जिद नबवी में आएंगे तो 4-5 ज़ियारतें तो आपको इधर नज़दीक ही मिल जाएंगी। ओहद पहाड़। ओहद पहाड़ वो पहाड़ है जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ओहद से हमसे मोहब्बत करता है, हम ओहद से मोहब्बत करते हैं। जब यहाँ पे ओहद की जंग हुई और मुसलमान शहीद हुए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनको वापस मदीना ले चलो। जैसे ही उनको दफन करने के लिए मदीना के लिए सफ़र शुरू किया गया तो ओहद पहाड़ भी साथ चल पड़ा। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए ओहद रुक जा। तो इसी वजह से ओहद पहाड़ के दामन में ही जो कब्रिस्तान है वहाँ पे बाकी सहाबा को शहीद कर दिया गया था। अब यहाँ पे एक मस्जिद भी तामीर की गई है ताकि जो लोग यहाँ पे ज़ियारत को आएँ वो लोग यहाँ पे आके नमाज़ भी पढ़ सकें जब नमाज का वक्त हो। और ये बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है, बहुत खूबसूरती से तामीर किया गया। वहाँ पे पानी का और हर चीज़ का इंतज़ाम है। ओहद का जो कब्रिस्तान है वहाँ पे सिर्फ 3 कब्रें हैं। एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पसंदीदा चचा थे हज़रत हमज़ा, जिनको सईदुश्शहदा भी कहा जाता है, उनकी कब्र मुबारक है। और एक दूसरे सहाबी थे और एक तीसरी कब्र में तकरीबन 50 से ऊपर जो सहाबा शहीद थे वो सब एक ही कब्र में दफन है। मस्जिद कुबा। मस्जिद कुबा इस्लाम की पहली मस्जिद है। यानी जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना की तरफ जा रहे थे तो आप कुबा के मैदान पर रुके।
یہاں پر رک کر آپ نے 2 دن قیام کیا تو جیسے ہی پھر آپ نے فوراً یہاں مسجد تعمیر کرا لی۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسلام میں مسجد کی کتنی اہمیت ہے کہ آپ نے جہاں پہ 2 دن بھی رکے آپ نے وہاں بھی مسجد تعمیر کروا دی۔ اور اس مسجد کی یہ فضیلت ہے کہ جب مسلمان کو مکہ جانے سے روکا گیا تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو مکہ کے مسلمان ہیں وہ تو حج بھی کر لیتے ہیں، عمرہ بھی کر لیتے ہیں، اور ہم یہاں سے مدینہ سے نہیں جا سکتے، ہمیں عمرہ یا حج نہیں کرنے دیا جاتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسجد نبوی سے وضو کر کے اس مسجد قباء میں آئے گا اور یہاں پہ آ کے 2 نفل ادا کرے گا تو اللہ پاک اس کو عمرے کے ثواب کے برابر ثواب دیں گے۔ آج بھی لوگوں کی یہی عادت ہے کہ لوگ اکثر یہاں سے فجر کی نماز پڑھ کے یہاں پر آتے ہیں اور اشراق تک بیٹھتے ہیں، نوافل ادا کرتے ہیں۔ مسجد قبلتین یہ 2 قبلوں والی مسجد ہے، یعنی کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو تب مسجد اقصیٰ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کی جاتی تھی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اپنا رخ انور آسمان کی طرف اٹھاتے تھے اور اللہ سے دعا کرتے تھے دل ہی دل میں کہ اللہ ہمارا بھی جو منہ ہے وہ کعبے کی طرف کر دے۔ یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرنا چاہتے تھے، تو اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سن لی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کے دوران ہی حکم ہوا کہ آپ اپنا رخ انور کعبہ کی طرف کر لیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت عصر کی نماز پر آ رہے تھے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا رخ انور مسجد اقصیٰ سے مسجد کعبہ کی طرف کر دیا۔ تو جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کی طرف اپنا منہ کر دیا، تب صحابہ کرام نے بھی سارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی اور ویسے ہی کیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے صحابہ، مجھے تو اللہ کا حکم ہوا تھا، میں نے اس لیے کیا، تو آپ لوگوں نے ایسا کیوں کیا؟ تو صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تو جو بھی دین سیکھنا ہے آپ نے آپ سے سیکھنا ہے، تو جیسے آپ نے کیا ہم نے صرف آپ کی پیروی کی، آپ کو فالو کیا۔ جب بھی آپ مسجد قبلتین جائیں تو وہاں پہ انہوں نے ایک نشانی رکھی ہوئی ہے جو قبلہ مسجد اقصیٰ کی طرف تھا، وہ انہوں نے نشانی وہاں پہ رکھی ہے، وہ آپ وہاں پہ جا کے دیکھ بھی سکتے ہیں۔ بدر، یہ بدر کا مقام ہے، یعنی جو جنگ بدر ہوئی تھی وہ اس جگہ پہ ہوئی تھی، اور یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک سے بے تحاشا دعا کی تھی کہ یا اللہ یہی مسلمان ہے، اگر آج تو نے ان کا ساتھ نہ دیا تو قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اور اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول کی اور مسلمانوں نے کافروں کو ہلا کر رکھ دیا۔ فرشتے آئے اور فرشتوں نے مسلمانوں کی طرف سے جنگ لڑی اور کافروں کو پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ کیا ہو رہا تھا، اور وہ خوب ذلیل و خوار ہوئے۔ یہیں پہ بدر کے مقام پہ ہی ایک مسجد بھی تعمیر کی گئی ہے تاکہ جو لوگ بھی زیارت کے لیے آئیں وہ یہاں پہ نماز بھی ادا کر سکیں۔ اور اسی طرح یہاں پہ جو بدر کے مقام پہ صحابہ شہید ہوئے تھے انہی کے قبرستان بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ وادی بدر کی طرف جاتے ہوئے 2-3 اور بھی زیارتیں آتی ہیں، وہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا چلوں۔ ان میں سب سے پہلے ہے بیر روحہ۔ بیر روحہ وہ کنواں ہے جس کا پانی کھارا تھا، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب ڈالا، اللہ پاک نے معجزہ فرمایا اور پانی پینے کے قابل ہو گیا، میٹھا ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور کنواں ہے جو تھوڑی سی مسافت پہ ہے، وہ ہے بیر شفا۔ یہ بھی اس کا پانی بھی کڑوا تھا، کھارا تھا، پینے کے قابل نہیں تھا، اور لوگ اس کو پی کر بیمار ہو رہے تھے۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی شکایت کی گئی، اس کا بتایا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب اس میں ڈالا تو یہ پانی ایک دم میٹھا ہو گیا، اور پھر لوگوں کا ماننا تھا کہ جب بھی وہ جس بھی بیماری کی نیت سے اس کو پیتے تھے اس سے ان کو شفا ملتی تھی، اور نہ صرف ان کو شفا ملتی تھی، جب وہ اپنے جانوروں کو پلاتے تھے اس سے بھی شفا ملتی تھی۔ اور آج بھی لوگوں کا اکثر کا معمول ہے کہ لوگ جاتے ہیں تو اسے پانی وہاں سے پیتے ہیں اور اکٹھا کر کے اپنے ساتھ بھی لے کے آتے ہیں۔ اور اسی رستے میں ایک اور زیارت بھی آتی ہے جو کہ ہے غزوہ خندق کی جگہ، جہاں پہ غزوہ خندق ہوئی تھی۔ اب تو وہاں پہ مکمل روڈز وغیرہ پورا انفراسٹرکچر بن چکا ہے، لیکن یہ میدان تھا، کھلا میدان، جہاں پہ غزوہ خندق ہوئی تھی، جہاں پہ خندق کھودی گئی تھی، اور یہیں پہ جہاں پہ صحابہ کرام کے جیسے کہ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت سلمان بن فارسی، جہاں جہاں جن کا خیمہ تھا وہاں پہ ان کے لیے مسجد تعمیر کر دی گئی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔